बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह व अला अहल बैतिक अल-मासूमीन अल-मज़लूमीन अल-हुदातिल महदिय्यीन ला सीमा अला बक़ियतिल्लाह अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व अज्जिल फ़रजहुम। सबसे पहले अपने नाज़रीन और सामीन की खिदमत में सलामुन अलैकुम और उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। देखिए, ये माह शाबान है। कल जनाब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की विलादत व सआदत भी गुज़री और आज जनाब अब्बास अलैहिस्सलाम की विलादत व सआदत का दिन भी है। दुआ करते हैं कि परवरदिगार आलम हम सब का हश्र व नशर अहल बैत अलैहिस्सलाम के साथ फरमाए। दुनिया व आखिरत में हमें अहल बैत अलैहिस्सलाम के साथ माशूर फरमाए इंशाअल्लाह। देखिए, ये वो घराना है कि जिस शख्सियत को भी आप देखें उनके अपने एक फ़ज़ाइल और कमालात हैं। जिस घराने में पैगंबर इस्लाम जैसी शख्सियत हो जो तमाम अम्बिया और तमाम रसूलों के लिए फ़ख्र हैं और उन जैसा कोई नबी नहीं, कोई रसूल नहीं, उस घराने में भला कौन हो सकता है कि जिसके फ़ज़ाइल और कमालात को देखा जाए। ये सूरज है फ़ज़ाइल और कमालात का, पैगंबर इस्लाम जैसी शख्सियत। जब सूरज तुलू होता है, सितारों की जो रोशनी है वो मद्धम पड़ जाती है, वो दिखाई नहीं देते। लेकिन अल्लाह रे, ये वो घराना है कि पैगंबर इस्लाम के बाद जब हम मौला कायनात को देखते हैं तो इनके फ़ज़ाइल और कमालात भी अजीब व गरीब हैं। सारी दुनिया हैरान और परेशान है, ये अली किस ज़ात का नाम है। उसी घराने में जब हम इमाम हसन को देखते हैं, इमाम हुसैन को देखते हैं, इनके भी इस तरह के फ़ज़ाइल और कमालात हैं कि सारी दुनिया दंग हो के रह जाती है कि ये शख्सियात कैसी शख्सियात हैं। मैं हैरान होता हूँ और आप भी सोचते होंगे, इस घराने में जहाँ पे पैगंबर इस्लाम जैसी शख्सियत हो, जहाँ पे मौला कायनात इमाम हसन और हुसैन अलैहिस्सलाम की शख्सियत हो, उसी दौर में उसी वक्त में जनाब अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम भी है। इनके फ़ज़ाइल और कमालात भी इस तरह के हैं कि इंसान हैरान है जनाब अब्बास का मकाम और मर्तबा कितना बुलंद है। मैं आज आपके सामने सिर्फ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के हवाले से गुफ्तगू करूँगा। एक रोज़ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अपने नाना रसूल की आगोश में बैठे हुए थे, अपने नाना से खेल रहे थे कि इतने में मौला कायनात घर में दाखिल होते हैं। इस मंज़र को देख के ये कहते हुए नज़र आते हैं कि या रसूल अल्लाह अतुहिब्बु वलदी अल हुसैन, ए पैगंबर इस्लाम, या रसूल अल्लाह, क्या आपको मेरे बेटे हुसैन से मोहब्बत है? तो क्या फरमाया? फरमाया कैफ़ला ए अली, मुझे हुसैन से मोहब्बत क्यों ना हो, हुवा उज़्वुन मिन आज़ाई, मेरे जिस्म के आज़ा में से एक उज़्व हुसैन है। ये मकाम है, वो मर्तबा है कि जो अल्लाह ने हुसैन को अता फरमाया। तो मौला कायनात फरमाते हैं, या रसूल अल्लाह अय्युना तुहिब्बु, हम में से आपको ज़्यादा प्यारा कौन है, हम में से आपको किससे ज़्यादा मोहब्बत है, ये सुनना था। तो इससे पहले कि पैगंबर इस्लाम को जवाब दें, मौला हुसैन फरमाते हैं कि बाबा जान, ज़ाहिर सी बात है, जिसके फ़ज़ाइल और कमालात ज़्यादा होंगे, मेरे नाना रसूल को भी उससे मोहब्बत और प्यार ज़्यादा होगा। तो अब यहाँ पे मौला कायनात ने फरमाया, अगर ये बात है तो फिर ए हुसैन, तुम भी अपने फ़ज़ाइल बयान करो, मैं भी अपने फ़ज़ाइल बयान करता हूँ, देखते हैं फ़ज़ाइल और कमालात किसके ज़्यादा हो सकते हैं। ये सुनना था। पैगंबर इस्लाम ने भी एक प्यारा माहौल बना हुआ था घर में। फरमाया, या अली, आप अपने फ़ज़ाइल बयान करें और उसके बाद हुसैन के जो फ़ज़ाइल और कमालात हैं वो बयान करेंगे। अब मौला कायनात ने वो फ़ज़ाइल और कमालात पैगंबर इस्लाम और इमाम हुसैन के सामने बयान करना शुरू कर दिए। फरमाया, हुसैन, जानते हो मेरे फ़ज़ाइल और कमालात कौन से हैं, सुनो फिर मेरे फ़ज़ाइल कैसे हैं। कहा, अना अमीरुल मोमिनीन, ए हुसैन, मैं मोमिनों का अमीर हूँ। अना खाज़िनु इल्मिल्लाह, मैं इल्म खुदा का ख़ज़ीना हूँ। और फिर फरमाया, अनल्लज़ी अख़ूहु जाफ़र, मैं वो हूँ कि जिसके भाई जाफ़र हैं, अत्तैयार फ़िल जन्ना, जो जन्नत में परवाज़ करने वाले हैं और परवाज़ कर रहे हैं।
اور اسی طرح فرمایا میں وہ ہوں کہ جس کے چچا جناب حمزہ سید الشہداء ہیں، اور پھر فرمایا کہ میں وہ ہوں انا قائد السابقین الی الجنہ، جنت میں جانے والوں میں سب سے پہلے میں ہوں گا، اور پھر فرمایا انا قاسم الجنت والنار، میں جنت اور جہنم کو تقسیم کرنے والا ہوں، اور کہا ہے حسین انا ابو البشر انا ابو الائمہ، میں جو ہے جتنے بھی آئمہ ہیں ان کا باپ ہوں۔ یہ فضائل اور کمالات مولا کائنات علی ابن ابی طالب اپنے بیٹے حسین کے سامنے بیان کرتے جا رہے ہیں، اور پھر فرمایا اے حسین انا، میں وہ ہوں اکملت الدین، جس سے دین مکمل ہوا، اے حسین میں وہ ہوں کہ جو بھی اس دنیا میں میرے سامنے اس دائرے میں جتنے بھی افراد ہیں، جو بھی یتیم ہے، فقیر ہے، مسکین ہے، ان سب کو کھانا کھلانے والا ہوں۔ یہ فضائل اور کمالات مولا کائنات بیان کر رہے ہیں، اور اس کے بعد پیغمبر اسلام نے فرمایا اے حسین، جو علی نے فضائل اور اپنے فضائل اور کمالات بیان کیے ہیں، یہ عشر عشیر ہیں کہ جو اللہ نے علی کو فضائل اور کمالات عطا فرمائے ہیں، ان میں سے کچھ ہیں جو ابھی علی نے آپ کے سامنے بیان کیے۔ اے حسین ابھی اپنے فضائل اور کمالات آپ بھی بیان کریں۔ تو حسین علیہ السلام اٹھتے ہیں، اپنے نانا کی آغوش سے کھڑے ہو کے یہ کہتے ہوئے نظر آتے ہیں الحمدللہ الذی فضلنا علی العالمین، کہ اس ذات کا شکر ہے کہ جس نے ہم اہل بیت کو عالمین پر فضیلت عطا فرمائی ہے۔ اور اس کے بعد فرمایا بابا جان میں اپنے فضائل بیان کروں؟ کہا ہاں بیٹا حسین بیان کرو۔ اب مولا کائنات امام حسین علیہ السلام یہ کہتے ہیں بابا جان کائنات میں کسی کا باپ نہیں جیسا میرا باپ علی مرتضیٰ ہے۔ اللہ اکبر۔ جو فضائل اور کمالات آپ نے بیان کیے ہیں، میں کہتا ہوں انتم الصادق والامین، آپ صادق بھی ہیں امین بھی ہیں، جو کچھ آپ نے کہا سچ فرمایا۔ لیکن بابا جان جتنے فضائل اور کمالات ہیں، حقیقت میں وہ فضائل اور کمالات میرے بابا علی کے ہیں۔ اور پھر کہتے ہیں بابا جان جو میری ماں فاطمہ زہرا ہیں، کائنات میں کسی اور کی ایسی ماں فاطمہ زہرا جیسی نہیں۔ بابا جان جیسے باپ میرے ہیں ویسے باپ آپ کے نہیں، جیسے میری ماں ہے ویسی ماں آپ کی نہیں۔ اور مسکرا بھی رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں بابا جان جیسے جد میرے ہیں، پیغمبر اسلام جیسی شخصیت میرے جد ہیں، کائنات میں کسی اور کے ویسے جد نہیں، آپ کے ویسے جد نہیں ہیں۔ یہ سنتے جا رہے ہیں اور امام علی اور پیغمبر اسلام بھی مسکراتے جا رہے ہیں، یہاں تک کہ مولا کائنات اپنے مولا حسین علیہ السلام اپنے بابا علی کے گلے لگ کے سینے سے لپٹ کر یہ کہتے ہوئے نظر آتے ہیں بابا جان یہ سارے آپ کے فضائل ہیں اور میں ہی آپ کا وہ بیٹا ہوں۔ یہ کہنا تھا، یہ سننا تھا۔ تو اس وقت مولا کائنات حضرت علی علیہ السلام نے بھی اپنے بیٹے کا بوسہ لے کے یہ کہا یا حسین زاد اللہ فی فضلک و علمک و حلمک، اے حسین خدا تیرے فضل میں، تیرے علم میں اور تیرے حلم میں اضافہ فرمائے۔ جو فضائل اور کمالات بیان کیے ہیں واقعاً ویسے ہی فضائل اور کمالات حسین آپ کے ہیں۔ یہ مقام و درجہ ہے جو حسین علیہ السلام کو بھی پروردگار عالم نے عطا فرمایا۔ ہم یہ دعا کرتے ہیں کہ پروردگار عالم ہم سب کو اہل بیت علیہ السلام کی معرفت اور ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔